बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुतलक और मुक़य्यद की तारीफ के बाद अब हमको इसका हुक्म देखना होगा कि हुक्म क्या है, यानी मुतलक और मुक़य्यद की दलालत क्या होती है अपने मदलूल पर। मदलूल से मुराद ये कि जो वर्ड है जिसको हम मुतलक और मुक़य्यद कह रहे हैं उससे मुराद क्या है, यानी उससे हमें क्या चीज़ समझ आता है और उसको हमें कैसे अमल करना है। तो कहते हैं कि जनरल बात ये है कि हम पढ़ चुके हैं कि ये खास की अक़साम है ना। नहीं, मुतलक भी खास की अक़साम है, मुक़य्यद भी खास की किस्म है। जैसे अमर और नहीं के बारे में हम पढ़ा, और खास का हुक्म हम पढ़ चुके हैं कि मा तनावलहु क़तअन, कि खास जिस चीज को भी शामिल होता है, चाहे वो अमर हो, नहीं हो, मुतलक हो, मुक़य्यद हो, वो कतई तौर पे उसको शामिल होता है। उसमें फिर किसी मतलब अमल करने की सूरत में या मुराद लेने की सूरत में किसी और चीज की जरूरत नहीं होती। ये नहीं होता कि जी इख्तियार हो के अब ये भी कर लेंगे, ये भी कर लेंगे। क्योंकि खास का मतलब ये होता है कि वो उसको हकीकतन शामिल है और उस पे जैसे उसको शामिल है उसी तरह अमल किया जाएगा। तो कहते हैं कि हमने जिक्र किया कि मुतलक और मुक़य्यद खास की अक़साम है, और ये भी हम जिक्र कर चुके हैं कि खास की दलालत कतई होती है। तो फयजिबुल अमलु बिमा तज़म्मनहु मिन हुक्मिन, के कहते हैं कि जो जिस हुक्म को मुतलक शामिल है उस पे अमल करना जरूरी है, यहाँ तक कि कोई दलील आ जाए जो उसको अपने माना से फेर दे। जैसे कि अगर मुतलक है तो उसके इतलाक पर अमल करना जरूरी है, यहाँ तक कि हमें कोई ऐसी प्रॉपर दलील, जिसको उसूल फिक़्ह की इस्तिलाह में कह देते हैं कि दलीलुन युहतज्जु बिही, कि वो काबिल हुज्जत दलील हो, काबिल इस्तिनाद दलील हो, कि जिस पर हम सहारा ले सकें, उसको मुतलक से उठा के मुक़य्यद की कैटेगरी में रख दें या मुक़य्यद से उठा के मुतलक की कैटेगरी में रख दें। तो हमें इस दलील के ये चाहिए होगी। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो कहते हैं कि यहाँ पे देखें कि इज़ा वरद मुतलक़न अनिल क़ैद, जब मुक़ैद से खाली होगा, वजबल अमल बिही अला इतलाक़िही, तो उसके इतलाक पे अमल करना जरूरी होगा जब तक कि कोई ऐसी दलील ना मिल जाए, मालम यकुम दलीलुन अला तक़यीदिही बिक़ैद मुअय्यन, जो उसको मुअय्यन कैद के साथ मुतक़य्यद कर रही है। तो उस वक़्त फिर उस पे फ़इंद ज़ालिका युअमलु बिही मुक़य्यदन लिहाज़ा दलील, अगर दलील मिल जाए तो फिर हमें उस पे मुक़य्यद अमल करना पड़ेगा। और अगर वइज़ा वरदल ख़ासु मुक़य्यदन बिक़ैदिन मुअय्यन, तो फिर कहते हैं कि अगर हमें कोई ख़ास मिल जाए मुतय्यन कैद के साथ, तो फिर अमल किया जाएगा उस कैद के साथ, यहाँ तक कि कोई ऐसी दलील आ जाए जो उस कैद के अदम लुज़ूम को साबित कर दे। गोया कि हमें ये बता दे कि ये कैद आपको बज़ाहिर नजर तो आ रही है, लेकिन इस कैद का कोई एतबार नहीं है, तो फिर हम उसके इतलाक पे अमल करेंगे। इसको अब मिसालों से देखना है कि देखें, यहाँ पे अब कुरान मजीद की एक आयत है, व उम्महातु निसाइकुम, यानी अल्लाह ताला जो हुर्मत वाले रिश्ते हैं ना वो बता रहे हैं कि तुम्हारी खवातीन की माएं, खवातीन से मुराद बीवियां, तुम्हारी बीवियों की माएं तुम पर हराम है। अब यहाँ पे निसा का लफ्ज जनरल जिक्र किया है, इसमें ये नहीं बताया कि निसा से मुराद वो औरत है कि जिससे तुमने सिर्फ निकाह किया और बाद में तलाक दे दी, या निकाह करने के बाद अज़वाजी ताल्लुकात कायम हुए उसके बाद तलाक दी। तो अब गोया कि उम्महातु निसाइकुम में दोनों फॉल करेंगी, क्योंकि ये मुतलक है। तो मुतलक का मतलब है कि वो किसी भी फर्द पे उसकी दलालत हो सकती है, लिहाजा हमें हर एक पे अमल करना होगा। तो अब इसका नतीजा क्या निकलेगा कि एक आदमी है, उसने अपनी बीवी से निकाह किया, लेकिन अगर अब रुखसती की नौबत ही नहीं आई, उससे पहले ही तलाक हो गई, तो उस खातून की वालिदा भी उस पर हराम होगी, यानी उससे भी निकाह नहीं कर सकता। और इसी तरह एक आदमी है, उसने अपनी बीवी को रखा, 4-5 साल बाद, 10 साल बाद तलाक दे दी, तो उस सूरत में भी उसकी वालिदा उस पर बतरीके औला हराम होगी। तो ये माना है, यानी अब मुतलक है उम्महातु निसाइकुम, तुम्हारी बीवियों की माएं। तो अब बीवियों में ये कोई कैद नहीं है कि बीवी तो निकाह में जो आ जाए वो बीवी होती है, चाहे उससे ज़वाजी ताल्लुकात कायम हुए हों या ना कायम हुए हों, खातून ही होगी। लेकिन अगर मुक़य्यद की मिसाल क्या है कि देखें, वरबाइबुकुम अल्लाती फी हुजूरिकुम मिन निसाइकुम अल्लाती दखलतुम बिहिन। अब यहाँ पे कहा कि हुजूर, रबाइब, ये रबीबा की जमा है। रबीबा कहते हैं कि खातून की बेटी, यानी आपने किसी औरत से शादी की और उस औरत की पहले कहीं शादी हुई थी और किसी और शोहर से आपके अलावा उसकी बेटी है। तो अब उसकी तो वो असली बेटी है, लेकिन आपकी तो असली बेटी नहीं है ना। तो कहते हैं कि इस सूरत में ये कैद अल्लाह ताला ने लगाई है
کہ اللاتی دخلتم بہن، کہ جن عورتوں سے تم دخول کر چکے ہو، ازواجی تعلقات قائم کر چکے ہو، ان کی بیٹیاں، ان کی ربیبات تم پر حرام ہے، یعنی تمہاری ربیبہ۔ تو مطلب کیا ہوا کہ ماں کے حرام ہونے میں قید نہیں ہے، چاہے ازواجی تعلقات قائم ہوئے ہوں یا نہ قائم ہوئے ہوں، لیکن بیٹی کے حرام ہونے میں یہ والی قید ملحوظ خاطر رکھی جائے گی کہ اگر اس کے ساتھ ازواجی تعلقات قائم ہوئے ہیں خاتون کے ساتھ، تو پھر اس کی بیٹی حرام ہوگی، وگرنہ صرف نکاح سے اس کی بیٹی حرام نہیں ہوگی۔ مثلا ہونا تو نہیں چاہیے ایسے، لیکن ایک بندہ ہے، اس نے کسی عورت سے شادی کی، تو پتہ چلا کہ اس کی بیٹی ہے وہ اس سے زیادہ خوبصورت ہے، تو اس نے شادی کے ہی موقع پہ، بڑا مالدار تھا، اس نے پیسے دیے، اس نے کہا جی میں ماں سے شادی نہیں کرنا چاہتا، بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، نکاح بھی ہو گیا تھا، تو طلاق دے دی۔ تو یہ ہو سکتا ہے، ممکن ہے، کیونکہ ابھی تک ازواجی تعلقات قائم نہیں ہوئے۔ تو یہ ہے کہ مطلق دیکھیں، ماں کے حرام ہونے میں مطلق ہے، چاہے ازواجی تعلقات قائم ہوں یا نہ ہوں۔ اسی طرح بیٹی کے حرام ہونے میں مقید ہے کہ اگر ازواجی تعلقات قائم ہوئے تو پھر خاتون کی، یعنی جو منکوحہ تھی، اس کی بیٹی حرام ہو جائے گی۔ یہ تو ہے جنرل مثال۔ اب ایک یہ بھی کر لیں کافی ہے ایک، لیکن اس کو دوسرے پیرائے سے دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات وہ آیت لگ مطلق رہی ہوتی ہے، لیکن اس میں ہم نے قید کا اعتبار کرنا ہوتا ہے۔ اب قرآن مجید میں کیا آیت ہے کہ من بعد وصیت یوصی بها او دین، کہ وصیت کے بعد اور دین کے بعد، یعنی دین کہتے ہیں قرض کو، کسی آدمی نے، کسی وفات ہو گئی، اس نے وصیت کی اور قرض بھی اس نے دینا تھا، تو اس کے بعد ورثاء کو وراثت تقسیم کی جائے گی نا۔ اب یہاں پہ دیکھیں وصیت مطلق ہے، چاہے اب اس سے تو پتہ چلتا ہے وصیت بے شک پورے کے پورے مال کی کر دو یا آدھے کی کر دو یا 1/4 کی کر دو، جتنے کی بھی کر دو، مطلق وارد ہوا ہے نا وصیت۔ لیکن دوسری طرف ایک بڑے مضبوط درجے کی حدیث ہے ہمارے پاس، جسے ہم خبر واحد میں نہیں فال کر سکتے، جو خبر واحد میں فال نہیں کرے گی، وہ اب کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت غالباً سعد، ہاں جی سعد رضی اللہ عنہ، ان کو کہا کہ وہ کہتے تھے کہ میں آدھے مال کی وصیت کر دوں یا پورے مال کی وصیت کر دوں۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں، تم لوگ سلس مال کی، یعنی 1/3 کی وصیت کرو۔ تو اب یہ جنرل آیت ایسے لگ رہا ہے کہ مطلق ہے، جتنی مرضی وصیت کرو، لیکن حدیث کی وجہ سے ہمیں اس قید کا اعتبار کرنا ہوگا، اور یہ حدیث گویا کہ قابل احتجاج ہے، قابل استناد ہے، تو ہمیں اس قید کا اعتبار کر کے یہ کہنا ہوگا کہ وصیت ثلث تک کی ہو سکتی ہے، ثلث سے زیادہ کی وصیت نافذ نہیں ہوگی۔ اسی طرح آپ یہ دیکھیں دوسری ایک آیت ہے، اس میں بظاہر تو لگ رہا ہے کہ قید ہے، لیکن اس قید کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ اب یہاں پہ قید کیا ہے؟ اوپر جو ہم نے آیت پڑھی کہ ربائبکم اللاتی فی حجورکم، یعنی تمہاری ربیبائیں جو کہ تمہاری گود میں ہیں، اللاتی دخلتم بہن، جن خواتین سے تم دخول کر چکے ہو، ازواجی تعلقات قائم کر چکے ہو۔ اب دیکھیں ربیبہ کے ساتھ کیا ہے؟ حجورکم، تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یعنی جو تمہاری گود میں یا جو تمہارے پاس خاتون کی بیٹی پلی بڑی ہے وہ مراد ہے، لیکن کہتے ہیں کہ یعنی فقہا کے اجماع سے اس قید کا کوئی اعتبار نہیں ہے، چاہے وہ آپ کی پرورش میں ہو چاہے کسی اور کی پرورش میں ہو، حکم سیم ہے، یعنی وہی حکم ہے کہ اگر اس کی والدہ سے آپ نے ازواجی تعلقات قائم کیے ہیں تو پھر بیٹی حرام ہو جائے گی، وگرنہ پھر وہ حرمت کا رشتہ نہیں ہوگا۔ تو اب یہاں پہ دیکھیں کہ بظاہر ایسے لگ رہا ہے کہ یہ والی جو قید ہے فی حجورکم، یہ قید کا اعتبار ہوگا، لیکن اس کا اعتبار نہیں ہے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ بعض اوقات یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ مطلق آیت ہے تو یہ واقعتاً اپنے اطلاق پہ باقی ہے، اس کو کسی قید سے مقید کر دیا گیا ہے، جیسے وصیت والی آیت میں ہوا، یا اسی طرح بعض اوقات ایسے کہ وہ قید نظر آ رہی ہوگی، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ قید برقرار بھی ہے یا ختم ہو چکی ہے۔ تو اس طرح یہ مطلق اور مقید کی مثالیں اور اس کا اطلاق یہ تھوڑا سا اہم ہے، یہ اگر سمجھ آ جائے تو کوشش کریں تو پھر انشاءاللہ وہ مطلق مقید کی پوری بحث سمجھ آ جائے گی خلاصے کے ذریعے، اس کی مثال